नावा शंभू की आंखें एक झटके से खुली और दूसरे लम्हे वो बुरी तरह कराहता हुआ उठकर बैठ गया। लेकिन उठकर बैठते हुए उसके पूरे जिस्म में दर्द की तेज लहरें सी दौड़ने लगीं। उसकी एक रान से खून तेजी से निकल रहा था और ये दर्द और तकलीफ इसी जख्म की वजह से थी। उसने हैरत से अपनी रान के जख्म को, फिर इधर उधर झाड़ियों में ऊंधे सीधे पड़े हुए इमरान के साथियों को देखा और फिर उसने एक झटके से उठकर दोबारा खड़े होने की कोशिश की, लेकिन दूसरे लम्हे वो लड़खड़ा कर गिर गया। ओ, ये सब कैसे हो गया? ये लोग मर गए हैं, शायद मैं भी जख्मी हूँ, मगर कैसे? मैं तो इमरान से बातें कर रहा था, नावा शंगू ने सोचा। इसके साथ ही उसका जहन बेदार हो गया। उसे बस इतना याद था कि वो इमरान से अड्डे के मुतालिक बात कर रहा था। इसके बाद क्या हुआ, वो कैसे जख्मी हुआ, ये लोग कैसे मरे, ये सब कुछ बावजूद सोचने के उसके जहन में न आया। उसने जख्म पर हाथ तो रख दिया था ताकि खून ना निकले, लेकिन उसका हाथ अपने ही खून से लथड़ गया और इसके बावजूद खून बंद ना हुआ। ओ, इस तरह तो मैं भी मर जाऊंगा, नावा शंगू भी मर जाएगा। नहीं, मैं नावा शंगू हूँ, मैं भला कैसे मर सकता हूँ, नावा शंगू ने कहा। और उसी लम्हे उसे ख्याल आया तो उसने चौंक कर इधर उधर देखना शुरू कर दिया। दूसरे लम्हे उसकी नजरें एक झाड़ी पर पड़ गईं जिसके बड़े बड़े और चौड़े पत्ते थे। नावा शंगू की आंखों में चमक उभर आई। वो चूंकि नावा शंगू था, इसीलिए उसे जंगल में पाई जाने वाली हाथ जड़ी बूटियों की खसूसियत का इल्म था। ये इल्म कदीम जमाने से हर नावा शंगू तक इसके बाप के जरिए बाकायदा पहुंचाया जाता था। नावा शंगू जमीन पर घसीटता हुआ इस झाड़ी तक पहुंचा। फिर उसने जल्दी जल्दी इसके कई पत्ते तोड़े और उन्हें मुंह में डालकर चबाने लगा। वो इनका रस पी रहा था। जैसे ही इन पत्तों का रस उसके हलक से नीचे उतरा, उसका जख्मों से निकलता हुआ खून ना सिर्फ रुक गया, बल्कि पूरे जिस्म में मौजूद शदीद दर्द भी हल्का होने लग गया। नावा शंगू ने इन्हीं पत्तों से अपना जख्म साफ किया, फिर गौर से जख्म को देखने लगा। फिर उसने दोनों उंगलियों से जख्म के किनारों को दबाया तो उसे महसूस हुआ कि गोली उसकी टांग का गोश्त फाड़कर साइड से निकल गई है। क्योंकि जख्म एक नाली की सूरत में था, उसने और पत्ते तोड़े और उन्हें चबाना शुरू कर दिया। चंद लम्हों बाद दर्द आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गया। अब खून निकलना मुकम्मल तौर पर बंद हो गया था, लेकिन बहरहाल जख्म मौजूद था। इसी लम्हे उसे ख्याल आया तो वो चौंक पड़ा। उसने जल्दी से अपने लिबास के अंदर हाथ डाला, फिर एक चौड़ी डिबिया निकाल ली। ये डिबिया वो जंगल में जाते वक्त अक्सर अपने पास रखता था। इस डिबिया में वो मखसूस मरहम था जो बड़े बड़े जख्मों को फौरी तौर पर मुंदमिल कर देता था और जहरीले से जहरीले सांप के जहर को भी एक लम्हे में खत्म कर देता था। उसने डिबिया खोली और उसमें से जरा सा मरहम निकाल कर उसने जख्म पर लगाया, फिर उंगली से इसे पूरे जख्म पर फैला दिया। इसके साथ ही वो उठकर खड़ा हो गया। अब वो आसानी से खड़ा हो सकता था। अपनी तकलीफ दूर होने के बाद उसे इमरान का ख्याल आया। उसने इधर उधर देखा, फिर उसे इमरान एक झाड़ी के पीछे बेहिस्सो हरकत पड़ा नजर आ गया। वो तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। आका इमरान, आका इमरान, नावा शंगू ने करीब पहुंचकर इमरान को बुरी तरह झंझोड़ते हुए कहा। उसने देख लिया था कि इमरान के जिस्म पर कोई जख्म नहीं था। वो उसे मुसलसल झंझोड़ता रहा। फिर कुछ देर बाद इमरान की आंखें एक झटके से खुल गईं, लेकिन उसकी आंखें इस तरह हाली हाली थी जैसे वो बेनूर हों। आका इमरान, आका इमरान, मैं नावा शंगू हूँ। नावा शंगू ने दोबारा पूरी कुव्वत से इमरान को झंझोड़ा तो इमरान की आंखों में यगलहद चमक सी उभरी और वो एक झटके से उठकर बैठ गया। आका इमरान, ये सब कुछ क्या हो गया है? मैं तो आपसे बातें कर रहा था, फिर ना जाने क्या हुआ, फिर मुझे होश आया तो मैं जख्मी पड़ा हुआ था, नावा शंगू ने कहा। और इमरान उसकी बात सुनकर यकलहद चौंक पड़ा। उसी लम्हे उसे अपने साथियों का ख्याल आया तो वो पागलों के अंदाज में उनकी तरफ दौड़ पड़ा। करीब ही जूलिया ऊंधे मुंह पड़ी हुई थी। इमरान ने उसे सीधा किया। दूसरे लम्हे उसके हलक से मायूसी भरी आवाज निकली। जूलिया के पेट में एक इतार की सूरत में जख्म थे और इन जख्मों से अभी तक खून निकल रहा था। जिस जगह जूलिया पड़ी थी वहां खून का एक तालाब सा बन गया था। इमरान ने जल्दी से जूलिया की नब्ज देखी। नब्ज बिल्कुल मध्यम हो रही थी, ऐसे जैसे किसी भी लम्हे डूब जाएगी। इमरान के होंठ बिंच गए। नावा शंगू, वो थैले उठाओ, इधर झाड़ी के पीछे पड़े थे, इमरान ने चीख कर नावा शंगू से कहा। और नावा शंगू बिजली किसी तेजी से झाड़ी की तरफ दौड़ पड़ा। इमरान तेजी से आगे बढ़ा। फिर उसने सफदर, तनवीर, कैप्टन शकील, जोसेफ और जवाना को चेक करना शुरू कर दिया। इन सब के जिस्मों के मुख्तलिफ हिस्सों में गोलियां लगी थीं, लेकिन बहरहाल वो भी जिंदा थे। लेकिन इन सब की हालत इंतहाई महदूश थी। खास तौर पर तनवीर की हालत ज्यादा खराब थी क्योंकि उसके सीने में 4 गोलियां लगी थी और उसका सांस सुखड़ रहा था। इधर लेकर आओ, जल्दी करो, इमरान ने चीख कर नावा शंगू से कहा। और नावा शंगू जो थैले उठाए आ रहा था दौड़ता हुआ उसके करीब आ गया। ये सब क्या हो गया है आका इमरान? ये सारे लोग किस तरह जख्मी हो गए हैं? नावा शंगू ने बैग रखते ही कहा। लेकिन इमरान ने उसकी बात का जवाब देने के बजाय तेजी से बैग खोला, फिर उसके अंदर रखा हुआ इमरजेंसी मेडिकल बॉक्स बाहर निकाल लिया। बॉक्स खोलकर उसने इंतहाई फुर्ती से इसमें मौजूद चंद सील्ड इंजेक्शन बाहर निकाले। सिरिंजें महलूल सी भरी हुई थी और इसी तरह पैक्ड थी। इमरान ने एक इंजेक्शन की सील तोड़ी। दूसरे लम्हे उसने सुई तनवीर के बाजू में घूम दी। चंद लम्हों बाद सिरिंज खाली हो चुकी थी। इमरान ने दूसरा इंजेक्शन खोलकर उसे भी तनवीर के दूसरे बाजू में लगा दिया। फिर डिब्बा उठाकर वो पास पड़े हुए जवाना की तरफ बढ़ गया। जवाना भी शदीद जख्मी था और उसके जख्मों से भी खून निकल रहा था। उसने एक इंजेक्शन लगाया, फिर वो सफदर की तरफ बढ़ा। इस तरह उसने बारी बारी सबको एक इंजेक्शन लगाया और आखिर में उसने जूलिया को भी तनवीर की तरह यके बाद दीगरे 2 इंजेक्शन लगा दिए। इन इंजेक्शनों की वजह से इन सब की डूबती हुई नब्जें वक्ती तौर पर तो बहाल हो गई थीं,
لیکن عمران جانتا تھا کہ یہ ان کا مکمل علاج نہیں ہے اور نہ ہی اس جگہ ایسا ماحول تھا کہ وہ ان کا باقاعدہ علاج کر سکتا تھا۔ یہاں پانی بھی موجود نہیں تھا۔ اسی لمحے سے پوائنٹ 2 کا خیال آ گیا، لیکن پوائنٹ 2 وہاں سے کافی دور تھا، اسی لیے انہوں نے یہیں سے ان کے زخموں سے گولیاں نکالنے اور زخموں کا آپریشن کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن اب مسئلہ تھا پانی کا، کیونکہ زخموں کو صاف کیے بغیر وہ نہ ہی گولیاں نکال سکتا تھا اور نہ ڈریسنگ کر سکتا تھا۔ پانی مل سکتا ہے یہاں ناوا شنگو؟ عمران نے بڑے بے چین سے انداز میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ پانی؟ او نہیں آقا، یہاں تو پانی نہیں ہے، البتہ کافی دور ایک چشمہ ہے، لیکن وہ کافی دور ہے آقا عمران، میرے پاس خاص مرہم ہے۔ دیکھو میرا زخم ٹھیک ہو گیا، اگر تم حکم دو تو میں تمہارے ساتھیوں کو زخموں پر اسے مال دوں، زخم جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ گو یہ مرہم صرف ناوا شنگو ہی استعمال کر سکتا ہے، لیکن اب میں تمہارا غلام ہوں، جیسے تم حکم کرو، ناوا شنگو نے کہا۔ او اچھا، لیکن زخموں کے اندر جو گولیاں موجود ہیں انہیں تو باہر نکالنا پڑے گا، ورنہ اندر زہر پھیل جائے گا، عمران نے پریشان لہجے میں کہا۔ زہر؟ او زہر بھی اس مرہم سے ختم ہو جائے گا، اس مرہم کی خاصیت ہے کہ زہریلے سے زہریلے سام کا زہر ایک لمحے میں ختم ہو جاتا ہے۔ اور پھر یہاں ٹانگوری بوٹی کی جھاڑیاں ہیں، ان کے پتوں کا رس جیسے ہی تمہارے ساتھیوں کے جسموں میں جائے گا ان کا درد بھی ختم ہو جائے گا اور خون نکلنا بھی بند ہو جائے گا، ناوا شنگو نے کہا، اور عمران اس کی بات سن کر چونک پڑا۔ وہ کہاں ہے یہ ٹانگوری بوٹی؟ عمران نے کہا۔ وہ چوڑے پتوں والی؟ ناوا شنگو نے کچھ فاصلے پر موجود ایک جھاڑی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ یہ وہی جھاڑی تھی جس کے پتوں کا رس اس نے پیا تھا، اور اس سے اس کے زخم سے خون بہنا بھی بند ہو گیا تھا اور جسم میں موجود بے پناہ درد بھی ختم ہو گیا تھا۔ او ٹھیک ہے، اب اس کے سوا اور کوئی چارہ بھی تو نہیں، تم ان کے زخموں پر مرہم لگاؤ، میں پتے توڑ کر اس کا رس ان کے حلق میں ڈالتا ہوں، عمران نے خون بیچتے ہوئے کہا۔ اور پھر تیزی سے وہ اس جھاڑی کی طرف بڑھ گیا، اس نے اس کے پتے توڑ توڑ کر ان کے ڈھیر لگانا شروع کر دیا، اس کے ہاتھ تیزی سے چل رہے تھے، چند لمحوں میں اس نے چوڑے چوڑے پتوں کا کافی ڈھیر اکٹھا کر لیا، پھر وہ ڈھیر اٹھائے تیزی سے واپس اپنے ساتھیوں کی طرف آیا۔ ناوا شنگو اس دوران جولیا کے زخموں پر مرہم لگانے کے بعد اب صفدر کے زخموں پر مرہم لگانے میں مصروف تھا۔ کتنے قطرے ڈالے ہیں اس بوٹی کے رس کے؟ عمران نے ناوا شنگو سے پوچھا، کیونکہ اس بوٹی کے متعلق اسے نہ صرف کوئی علم تھا بلکہ اس نے یہ بوٹی اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھی تھی۔ 5-6 قطرے کافی ہیں آقا عمران، ناوا شنگو نے کہا، اور عمران نے 10-12 پتے مٹھی میں رکھ کر دوسرے ہاتھ سے جولیا کے جبڑے بینچ دیے۔ جولیا کا منہ کھل گیا تو عمران نے مٹھی میں موجود پتوں کو مٹھی سے مسلنا شروع کر دیا، دوسرے لمحے اس کی مٹھی سے سبز رنگ کے اس کے قطرے نکل کر جولیا کے حلق میں گرنے لگے۔ عمران مسلسل مٹھی کو بینچے چلا جا رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ وہ انگلیوں کی مدد سے انہیں مزید دبا بھی رہا تھا، پتوں میں قدرتی طور پر کافی رس موجود تھا، اسی لیے 5-6 قطرے نکل ہی آئے۔ عمران نے مٹھی کھول کر مسلے ہوئے پتے پھینک دیے، پھر ان کا ڈھیر اٹھائے وہ دوسرے ساتھی کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سارے ساتھیوں کے حلق میں اس بوٹی کے رس کے قطرے ڈال چکا تھا، ناوا شنگو نے بھی سارے ساتھیوں کے زخموں پر وہ عجیب سا مرہم لگا دیا تھا، اور پھر عمران یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جو کام انتہائی قیمتی انجیکشن نے نہیں کیا تھا وہ اس بوٹی کے چند قطروں نے کر دکھایا تھا۔ نہ صرف زخموں سے نکلنے والا خون بند ہو گیا تھا بلکہ ان سب کی نبضیں بھی تیزی سے بحال ہونے لگ گئی تھیں، اور وہ سب انتہائی شدید خطرناک حالت سے نکلتے آ رہے تھے، اور ایک ایک کر کے ان کے منہ سے گراہیں نکلتی گئیں اور وہ ہوش میں آتے گئے۔ عمران کی آنکھوں میں اطمینان کی جھلکیاں ابھر آئیں۔ ویسے یہ واقعی انتہائی دلچسپ صورتحال ہے کہ انہیں موت کے منہ میں پہنچانے والے بھی تم ہو اور ان کی زندگیاں بچانے کا کام بھی تم نے کیا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے ناوا شنگو سے کہا، اور ناوا شنگو عمران کی بات سن کر بے اختیار اچھل پڑا۔ کیا کہہ رہے ہو آقا عمران؟ میں نے انہیں موت کے منہ میں پہنچایا؟ میں تو تم سے باتیں کر رہا تھا، پھر مجھے معلوم نہیں کہ کیا ہوا، ناوا شنگو نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ اس میں تمہارا قصور نہیں ہے، اگر تمہیں ذرا سا بھی شبہ ہو جاتا کہ تمہارا قصور ہے تو تم اس بار زندہ نہ بچ سکتے، میرے ساتھ بھی وہی ہوا جو تمہارے ساتھ ہوا ہے، لیکن اب ایسا کرنے والا بچ کر نہیں جا سکے گا، عمران نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے عمران کے ساتھی ایک ایک کر کے نہ صرف ہوش میں آ گئے بلکہ وہ اٹھ کر بیٹھنے میں بھی کامیاب ہو گئے تھے، لیکن وہ انتہائی حیرت سے اپنے جسموں پر موجود ہولناک زخموں کو دیکھ رہے تھے۔ او یہ زندہ کھڑا ہے، یہ ناوا شنگو! یکلہت تنویر کی انتہائی غصیلی آواز سنائی دی، وہ انتہائی زہر بری نظروں سے ناوا شنگو کو دیکھ رہا تھا۔ اگر ناوا شنگو زندہ نہ کھڑا ہوتا تو تم اب تک منکر نکیر کو حساب کتاب دے کر فارغ بھی ہو چکے ہوتے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن عمران صاحب، جب اس ناوا شنگو نے اچانک مشین گن کا فائر ہم سب پر کھول دیا تھا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، صفدر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ میں بھی پہلے یہی سمجھا تھا، اور چونکہ مجھے اتنا وقت مل گیا تھا کہ میں ایک جھاڑی میں چھلانگ لگانے کی وجہ سے زخمی ہونے سے بچ گیا تھا، پھر اس پر فائر بھی میں نے ہی کیا تھا، لیکن میں نے اس کے سینے میں گولی مارنے کی بجائے اس کی ٹانگ میں گولی ماری تھی کہ میں اس کی غداری پر اسے آسان موت مارنے کی بجائے عبرت ناک موت مارنا چاہتا تھا۔ پھر اچانک میرے ذہن پر خوفناک حد تک دباؤ پڑنے لگا، اس سے پہلے کہ میں سنبھلتا میرا ذہن بلینک ہو گیا، اور اگر ناوا شنگو مجھے زور زور سے نہ جھنجھوڑتا تو میں شاید کبھی بھی شعور کی دنیا میں واپس نہ لوٹ سکتا۔ بہرحال ناوا شنگو نے مجھے ہوش دلایا، پھر جب میں نے تم سب کو چیک کیا تو تم سب کی حالت زخموں اور خون بہہ جانے کی وجہ سے انتہائی سیریس ہو چکی تھی، اور یہاں حالات ایسے تھے کہ میں تم لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔
میرے پاس جو انجیکشن تھے وہ میں نے تم سب کو لگا دیے، لیکن یہ انجیکشن بھی وقتی سہارے کے لیے تھے، لیکن تم لوگ تو مشین گن کے برسٹ کا شکار ہوئے تھے۔ ان انجیکشنوں کے باوجود تمہارا زندہ بچ جانا ناممکن ہی نظر آتا تھا۔ لیکن ناوا شنگو نے ایک نئی بوٹی کی خصوصیات بتائیں۔ اس کے 5 قطرے تمہارے حلق میں اترتے ہی تمہارے زخموں سے خون نکلنا بند ہو گیا اور درد بھی ختم ہو گیا۔ اس کے بعد ناوا شنگو نے جو مرہم لگایا ہے اس سے تمہارے زخم اس حد تک مندمل ہو گئے ہیں کہ تم اب اٹھ کر بیٹھنے کے قابل ہو اور ناوا شنگو پر آنکھیں بھی نکال رہے ہو۔ عمران نے تفصیل سے حالات بتاتے ہوئے کہا، او عمران صاحب، اس کا مطلب ہوا کہ ہم زخمی بھی ناوا شنگو کی وجہ سے ہوئے، پھر زندہ بچے بھی اسی کی وجہ سے۔ بہت ہو، ایسا اتفاق تو شاید ہی پہلے کبھی ہوا ہو، صفدر نے ہنستے ہوئے کہا۔ ابھی تمہارے زخموں میں گولیاں موجود ہیں، اسی لیے مجھے اس کا باقاعدہ آپریشن کرنا پڑے گا، لیکن یہاں ایک تو پانی میسر نہیں تھا اور پھر جن لوگوں نے ہم پر ماورائی حملہ کیا ہے وہ دوبارہ بھی ایسا کر سکتے ہیں، اسی لیے اب ہمیں یہاں سے سرنگ والے حصے میں جانا ہوگا۔ عمران نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا، لیکن عمران صاحب، آپ کے ذہن پر دباؤ اور ناوا شنگو کے ذہن پر کنٹرول کس نے کیا ہوگا اور کس طرح کیا ہوگا؟ صفدر نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا، کوئی بہت ہی طاقتور ذہن کی مالک شخصیت کہیں قریب موجود ہے۔ میں آج تک یہی سمجھتا تھا کہ ذہنی طاقت کے لحاظ سے مجھ پر کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا، لیکن آج جس طرح میرے ذہن پر خوفناک دباؤ پڑا ہے اس سے تو مجھے لگتا ہے کہ میرے سے بھی زیادہ لاکھوں گنا زیادہ طاقتور ذہن کے لوگ بھی موجود ہیں، اور یہ واقعی میرے لیے ایک نیا تجربہ ہے، اور اب میں ہر صورت میں اس شخصیت کو تلاش کروں گا۔ اگر میرا ذہن مخصوص ورزشوں کی وجہ سے نوری رد عمل کا عادی نہ ہوتا تو جس قدر خوفناک دباؤ پڑا تھا لازماً میرے دماغ کی رگیں پھٹ جاتی، لیکن فوری رد عمل کی وجہ سے دماغ بلینک ہو گیا، اس طرح رگیں پھٹنے سے بچ گئی۔ عمران نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ سرنگ والے کمرے کی طرف واپس جاتے ہوئے کہا، چونکہ وہ سب آہستہ آہستہ چل رہے تھے اس لیے انہیں سرنگوں والے کمرے میں پہنچنے میں کافی دیر لگ گئی۔ پھر عمران نے کیپٹن شکیل کی مدد سے سب سے پہلے اپنے ساتھیوں کے ان زخموں کا آپریشن کیا جس میں گولیاں موجود تھیں، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ کسی بھی لمحے اندر موجود گولیاں ان کے خون میں زہر پھیلانے کا موجب بن سکتی ہیں، اور بارود کا زہر اگر ایک بار خون میں شامل ہو جائے تو پھر انسان کا بچنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ کیپٹن شکیل کے زخم اسی نوعیت کے تھے کہ اس کے زخموں کے اندر گولیاں نہیں تھیں، اسی لیے اس کے آپریشن کی ضرورت نہیں تھی، اسی لیے ان آپریشنوں کے دوران عمران کی بھرپور مدد کی تھی۔ ویسے بھی اسے ایمرجنسی آپریشن کی مکمل ٹریننگ حاصل تھی، اسی لیے اس کی مدد سے عمران کا کام آسان ہو گیا تھا۔ اب کیا کرنا ہے؟ صفدر نے لیٹے لیٹے پوچھا۔ اس کے 2 زخموں سے گولیاں نکالی گئی تھیں، اسی لیے وہ بھی باقی ساتھیوں کے ساتھ فرش پر لیٹا ہوا تھا۔ آقا عمران، وہ راسکوف وہاں موجود ہے جنگل میں؟ اچانک ناوا شنگو نے دیوار کے خلا میں سے اوپر جاتے ہوئے ڈھلان میں سے اترتے ہوئے کہا۔ وہ ان آپریشنوں کے دوران باہر چلا گیا تھا۔ ناوا شنگو کی بات سن کر سب بری طرح سے چونک پڑے۔ کہاں ہے راسکوف؟ عمران نے تیز لہجے میں پوچھا، کیونکہ راسکوف کے اڈے سے باہر جنگل میں موجودگی کا مطلب تھا کہ اڈے کی کیموفلاجنگ ختم ہو گئی ہے، اور یہ کم از کم عمران جیسے شخص کے لیے انتہائی اہم خبر تھی، اس لیے وہ چونک کر اٹھ کھڑا ہوا۔ آقا عمران، میں جنگل میں ایک اور بوٹی کی تلاش میں گیا تھا تاکہ اس بوٹی کی مدد سے آپ کے ساتھیوں کی کمزوری دور ہو سکے، پھر میں نے راسکوف اور اس کے ساتھ ایک اور سفید فام کو ایک جھاڑی کے پیچھے سے نکلتے دیکھا۔ میں ان سے ذرا فاصلے پر ایک جھاڑی کی اوٹ میں تھا۔ وہ دونوں باہر نکلتے ہی حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ انہیں شاید آپ کی تلاش تھی، لیکن وہاں آپ کو نہ پا کر وہ بے حد پریشان ہو گئے۔ ان کے پاس اسلحہ تھا اور میں بالکل خالی ہاتھ تھا، ورنہ میں انہیں وہیں گرا لیتا، اسی لیے مجبوراً مجھے چھیننا پڑا۔ پھر میں نے ان کی باتیں سنی۔ راسکوف نے کہا کہ کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے، پروفیسر برسکی کا علم پوری طرح کارآمد نہیں ہوا۔ اس پر دوسرے سفید فام نے کہا کہ انہیں مشین بند نہیں کرنی چاہیے تھی، وہ اس مشین کا کچھ عجیب سا نام بھی لے رہے تھے۔ ارے ہاں، WW قسم کا نام تھا۔ پھر راسکوف نے کہا کہ وہ WW تو ابھی تک اس عمران کی جیب میں ہوگا، اسی لیے فوراً چل کر مشین پر چیک کرے۔ چنانچہ وہ واپس اسی جھاڑی کے پیچھے غائب ہو گئے اور میں آپ کو اطلاع دینے یہاں آ گیا۔ ناوا شنگو نے تیز تیز لہجے میں ساری بات بتا دی۔ اب میں ساری بات سمجھ گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ پروفیسر برسکی اس اڈے کے اندر ہے۔ ہاں، وہی اس قدر طاقتور ذہن کا مالک ہو سکتا ہے کہ ٹیلی پیتھی کے ذریعے اڈے کے اندر سے ناوا شنگو کے ذہن کو کنٹرول کر کے ہم پر فائر کھلوا سکے اور پھر میرے ذہن پر دباؤ ڈال کر میرا خاتمہ کر سکے۔ ٹھیک ہے، وہی ہوگا۔ وہ میزائلوں کا ماہر سائنسدان بھی ہے اور ماورائی علوم میں بھی دنیا بھر میں انتہائی ماہر سمجھا جاتا ہے، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ اس نے جلدی سے WW اور اس کا ریموٹ کنٹرولر نکالا۔ پھر دوڑتا ہوا وہ اسلحہ خانے والے کمرے میں پہنچ گیا۔ اس نے الماری کے پٹ کھولے، پھر اس کے اندر موجود باکس کو غور سے دیکھنے لگا۔ دوسرے لمحے اس کی آنکھوں میں چمک سی پیدا ہو گئی۔ باکس کی اندرونی سطح پر کرومیم کی انتہائی پتلی سی تہ چڑھی ہوئی تھی۔ عمران نے دونوں چیزیں باکس میں رکھی اور باکس بند کر کے وہ اسلحے والے ریک کی طرف بڑھ گیا۔ اب یہ پوائنٹ بھی اس کے ذہن میں واضح ہو گیا تھا کہ اس کی اڈے سے باہر موجودگی کا پتہ کس طرح چلایا گیا ہے۔ WW یا اس کے ریموٹ کنٹرولر کے اندر کوئی ایسا آلہ موجود ہے جس کی مدد سے اڈے کے اندر کسی مشین کے ذریعے ارد گرد کے ماحول پر اسکرین پر دیکھا جا سکتا ہوگا۔ اس طرح انہوں نے عمران اور اس کے ساتھیوں کی اڈے کے باہر موجودگی چیک کی ہوگی، اور پھر پروفیسر برسکی نے اپنے علم کی بنا پر ناوا شنگو کا ذہن کنٹرول کر کے ان پر فائر کھلوا دیا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ عمران کو کوئی گولی نہیں لگی تو پھر پروفیسر نے عمران کے ذہن پر دباؤ ڈال کر اس کا خاتمہ کرنا چاہا۔
और इमरान के जहन चूंकि जवाबी रद्दअमल के तौर पर ब्लैंक हो गया था, इसीलिए इन लोगों ने यही समझा होगा कि वो सब हलाक हो गए हैं और शायद इस बात की मुकम्मल तस्दीक के लिए वो बाहर आए होंगे। और वाकई अगर नावा शंगुन से हमदर्दी ना करता तो वो अब तक मौत के मुंह में पहुंच ही चुके होते। लेकिन बाक्स को देखने के बाद इमरान को ये मालूम हो गया कि जो रेस डब्ल्यू या रिमोट कंट्रोलर से निकलती हैं और जिसकी मदद से मशीन के जरिए उन्हें देखा जा सकता है, वो रेस क्रोमियम की तह को क्रॉस नहीं कर सकती। इमरान चूंकि डब्ल्यू को मुस्तकिल अपने से लहदा नहीं करना चाहता था, क्योंकि अड्डे की तबाही के लिए ये बेहद करामत था, इसीलिए उसे बॉक्स में बंद करने के बाद वो असलहे से भरे हुए रैकों की तरफ बढ़ गया। उसे मालूम था कि असलहे को नमी से बचाने के लिए असलहे की पेटियों के अंदर क्रोमियम शुदा कागज़ पैक किया जाता है, इसीलिए वो एक पेटी की तरफ बढ़ा। उसने पेटी खोली, उसके अंदर वाकई ऐसा कागज़ मौजूद था। उसने पेटी में मौजूद मशीन पिस्टल वहीं रैक में ही उलट दिए, फिर हाल ही पेटी में से इसने कागज़ निकाल लिया। कागज़ लेकर वो वापस अलमारी की तरफ बढ़ा। उसने अलमारी में मौजूद बॉक्स को दोबारा खोला और फिर डब्ल्यू और उसके रिमोट कंट्रोलर को उसने उठाकर कागज़ में लपेटकर दोबारा जेबों में मुंतकिल कर दिया। अब वो इन व्यू रेस से महफूज हो गया था। चुनाचे वो तेज तेज कदम उठाता वापस मशीन रूम में पहुंचा तो वो ये देखकर चौंक पड़ा कि नावा शंगु और जोसेफ दोनों वहां मौजूद नहीं थे, जबकि बाकी साथी अब उठकर बैठ चुके थे। लेकिन वो सब खामोश बैठे, शायद इमरान का इंतजार कर चुके थे। इमरान ने गोलियां खाने के बाद उनके जख्मों पर चूंकि दोबारा नावा शंगु वाला मरहम लगा दिया था, इसलिए अब जख्म उन्हें कोई तकलीफ नहीं दे रहे थे। ये जोसेफ और नावा शंगु कहाँ गए हैं? इमरान ने चौंक कर सफदर से पूछा। जोसेफ उसे बाहर लेकर गया है, शायद बाहर खड़े होंगे, सफदर ने जवाब दिया। अब ऐसा है कि आप लोग यहाँ आराम करें, क्योंकि अभी आपके लिए तेज हरकत करना नुकसानदेह है। सिर्फ कैप्टन शकील मेरे साथ जाएगा, इस अड्डे के लिए हम 4 ही काफ़ी हैं, इमरान ने कहा। नहीं, मैं ज़रूर साथ जाऊंगी, जूलिया ने कहा। इमरान साहब, मेरा ख्याल है कि जब तक इस प्रोफेसर बरसकी का खात्मा ना कर दिया जाए, अड्डे में दाखिल होना मौत खरीदने की सिवा और कुछ नहीं। ऐसा आदमी जो इतनी दूर से आप जैसे जहन के मालिक को ब्लैंक कर सकता है, वो बाकियों का क्या हश्र करेगा? नावा शंगु की फायरिंग से हम जिंदा बच निकलने में कामयाब हो गए, लेकिन अगर हम में से किसी का जहन कंट्रोल करके फायरिंग कराई गई तो फिर शायद कोई न बच सकेगा, सफदर ने कहा। और इमरान ने होंठ खींच लिए। तुम ठीक कह रहे हो सफदर, वाकई इस पहलू पर तो मैंने सोचा भी नहीं था, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा। और उसकी पेशानी पर सोच की लकीरें उभर आईं। वो कोई ऐसी तरकीब सोच रहा था कि जिससे प्रोफेसर बरसकी को अड्डे से बाहर निकाल सके, लेकिन कोई ऐसी तरकीब उसकी समझ में नहीं आ रही थी, क्योंकि उसे इस बात का तलख तजर्बा हो चुका था कि प्रोफेसर बरसकी टेलीपैथी और ऐसे ही मावराई अलूम में इंतहाई दर्जे की महारत रखता था। ऐसे आदमी को डाश देना या उस पर कंट्रोल करना तकरीबन नामुमकिन सी बात थी। लेकिन सफदर की बात भी अपनी जगह वजन रखती थी। प्रोफेसर बरसकी को कवर किए बगैर वो किसी सूरत भी अड्डे को तबाह ना कर सकते थे। वो इन्हीं बातों पर गौर कर रहा था कि उससे दूर से किसी के चीखने फिर बेतहाशा फायरिंग की आवाज़ें सुनाई दी। वो बौखला कर उठ खड़ा हुआ। बाकी साथी भी चौंक पड़े। दूसरे लम्हे इमरान दौड़ता हुआ बाहर जाने वाली ढलवान की तरफ बढ़ गया। ये कैसे मुमकिन हो सकता है रास्कोफ? प्रोफेसर बरसकी ने यकीन न करने वाले लहजे में, कतरे वसीले लहजे में कहा। खुद देख लीजिए, रास्कोफ ने कहा। फिर उसने नारोफ से कहा कि वो फिल्म को रिवाइंड करके ऑन कर दे। इस वक्त वो सब इसी कमरे में मौजूद थे, जिसमें डब्ल्यू की व्यू चेकिंग मशीन मौजूद थी। रास्कोफ और नारोफ अड्डे की कीमोफ्लाजिंग मुकम्मल तौर पर ख़त्म होने के बाद इमरान और उसके साथियों की लाशें देखने और पॉइंट को चेक करने की गर्ज से जब अड्डे से बाहर जंगल में पहुंचे तो मुहावरतन नहीं बल्कि हकीकतन उनके हाथों के तोते उड़ गए, क्योंकि वहां इमरान और उसके साथियों में से एक भी मौजूद नहीं था। अलबत्ता जगह जगह खून के बड़े बड़े धब्बे साफ नजर आ रहे थे। अलबत्ता एक आदमी भी वहां मौजूद नहीं था। वो इन लोगों को इस तरह गायब पाकर बेहद हैरान हुए और फौरी तौर पर अड्डे में आ गए। अब उनकी चेकिंग के लिए एक ही रास्ता रह गया था और वो था मशीन। चुनांचे उन्होंने आते ही मशीन ऑन की तो उनकी आंखें देखकर हैरत से फट गईं कि इमरान और उसके साथी पॉइंट 2 के मशीन रूम में जिंदा सलामत मौजूद थे। अलबत्ता वो सब जख्मी थे और इमरान किसी माहिर सर्जन की तरह अपने एक साथी के ऑपरेशन में मसरूफ था। फिर ऑपरेशन खत्म होते ही नावा शंगु मशीन रूम में दाखिल हुआ और उसने इन्हें कुछ बताया। क्योंकि आवाज़ मशीन कैच ना कर सकती थी, इसीलिए उन्हें ये मालूम ना हो सका कि नावा शंगु ने क्या कहा है, लेकिन वो इमरान और उसके साथियों के चेहरे पर उभर आने वाली हैरत साफ देख रहे थे। फिर इमरान उठकर असलहे वाले कमरे की तरफ बढ़ गया। उसने वहां जाकर अलमारी में मौजूद बॉक्स खोला। फिर जेबों से डब्ल्यू और इसका कंट्रोलर बॉक्स में रखकर उसने बॉक्स जैसे ही बंद किया, मशीन ऑफ हो गई। रास्कोफ के पास अब यही सूरत हाल रह गई थी कि वो प्रोफेसर बरसकी के सामने सारी सूरत हाल रखकर उससे मशवरा करे। चुनाचे नारोफ के जरिए उसने प्रोफेसर बरसकी को बुलाया, लेकिन प्रोफेसर बरसकी ने उनकी बात तस्लीम करने से यकसर इनकार कर दिया। लेकिन जब प्रोफेसर बरसकी ने रिवाइंड होने बाद फिल्म देखी तो उसके चेहरे पर भी हैरत के तासुरात उभर आए। और वाकई ये तो हैरत अंगेज बात है कि ये इमरान भी जिंदा है और इसके साथ ही भी प्रोफेसर बरसकी का लहजा अब भी ऐसा ही था जैसे उसे अपनी आंखों पर यकीन ना आ रहा हो। आप उन्हें पॉइंट 2 पर कंट्रोल कर सकते हैं, रास्कोफ ने कहा। नहीं, ये बहुत फासला है, प्रोफेसर बरसकी ने कहा। लेकिन प्रोफेसर, जहाँ तक मैंने सुना है टेलीपैथी के लिए तो फासले कोई अहमियत नहीं रखते, रास्कोफ ने कहा। और प्रोफेसर बरसकी चौंक कर रास्कोफ की तरफ देखने लगा। तुमने सही सुना है, लेकिन इनमें से किसी पर भी टेलीपैथी का अमल कामयाब नहीं हो सकता। इमरान और उसके साथियों के जहनों को मैंने एक लम्हे में टटोल लिया था। ये लोग इंतहाई ताकतवर कुव्वत इरादे के मालिक हैं।
बस एक नावा शंगू रह गया था। अब उसका ज़हन उजड़ होने की वजह से मामूल ना बन सकता था। अलबत्ता वो टेलीपैथी से मिलते जुलते एक और इल्म की जद में आ गया था। इस इल्म को डायरेक्ट माइंड कंट्रोल करने का इल्म समझ लो। इस तरह नावा शंगू ने इसके जरिए इन लोगों का खात्मा कराने के लिए फायरिंग कर दी। इमरान पर अलबत्ता मैंने सिर्फ हार्ड प्रेशर डाला था और इस काम के लिए पहले अपने जहन को ब्लैंक करना पड़ता है और ये भी तवील फासले पर मुमकिन नहीं है। अलबत्ता ये हो सकता है कि मैं अड्डे से बाहर जाकर मखसूस फासले पर पहुंचकर इन पर कंट्रोल कर सकता हूँ, प्रोफेसर बरसकी ने होंठ चबाते हुए कहा। लेकिन प्रोफेसर, ये लोग इंतहाई खतरनाक हैं। ऐसा न हो कि आप अड्डे से बाहर जाएं और ये आपको कोई नुकसान पहुंचा दे, रास्कोफ ने परेशान होते हुए कहा। अहमक हो तुम, जो ऐसी बातें कर रहे हो। प्रोफेसर बरसकी को दुनिया की कोई ताकत नुकसान नहीं पहुंचा सकती। सिर्फ फासला आड़े आ गया है। कम फासले पर तो मैं इन सबको एक लम्हे में पागल कर दूं। प्रोफेसर बरसकी ने इंतहाई करख्त लहजे में कहा। मेरा ख्याल है कि हमें प्रोफेसर बरसकी से कुछ फासले पर छुपकर साथ जाना चाहिए ताकि अगर कोई मसला हो तो हम आसानी से संभाल सके, नारोफ ने कहा। शट अप, तुम प्रोफेसर बरसकी की तौहीन कर रहे हो। मैं अकेला जाऊंगा और तुम देखना मैं इनका क्या इबरतनाक हश्र करता हूँ, प्रोफेसर बरसकी ने इंतहाई उसीले लहजे में कहा। फिर वो बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। जाओ नारोफ, प्रोफेसर के लिए स्पेशल वे खुलवा दो, रास्कोफ ने नारोफ को आंख से मखसूस इशारा करते हुए कहा और नारोफ सर हिलाता हुआ प्रोफेसर के पीछे चल पड़ा। रास्कोफ भी चंद लम्हे वहीं खड़ा रहा। फिर वो भी इस कमरे से निकलकर अपने दफ्तर की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद नारोफ अंदर दाखिल हुआ। प्रोफेसर बाहर चला गया। रास्कोफ ने चौंक कर पूछा। हाँ, मैंने स्पेशल वे खुलवा दिया है, लेकिन बास प्रोफेसर जिद कर रहा है। ये लोग इंतहाई खतरनाक हैं और अगर प्रोफेसर को कुछ हो गया तो रूसियाई हुकूमत हमारी बोटियां नोच लेगी। इस वक्त प्रोफेसर मिसाइलों के बारे में अपने बेपनाह इल्म की वजह से पूरे रूसिया में टॉप मैन समझा जाता है, नारोफ ने कहा। मुझे मालूम है, इसीलिए मैंने तुम्हें इशारा किया था। तुम ऐसा करो कि अपने साथ 2 मुसल्लह आदमी ले लो और फिर प्रोफेसर का चुप कर ताकुब करो। अगर प्रोफेसर को कोई खतरा हो तो तुम फौरन एक्शन में आ जाना, रास्कोफ ने कहा और नारोफ सर हिलाता हुआ वापस मुड़ गया। थोड़ी देर बाद नारोफ अपने साथ 2 मुसल्लह आदमी लिए स्पेशल वे से बाहर जंगल में आ गया। उसकी तेज नजरों ने दूर जाते हुए प्रोफेसर को देख लिया। प्रोफेसर बड़े मगरूराना अंदाज में बगैर किसी एहतियात के पॉइंट 2 की तरफ बढ़ा जा रहा था। नारोफ अपने साथियों के साथ उसके ताकुब में चल पड़ा। उसने अपने साथियों को सारी बात समझा दी थी, इसीलिए वो भी इंतहाई मुहतात अंदाज में चल रहे थे। अभी प्रोफेसर पॉइंट 2 से काफी फासले पर था कि अचानक एक झाड़ी के पीछे से कोई काला सा साया यकलहत प्रोफेसर पर झपटा और वो प्रोफेसर को साथ लिए एक बड़ी सी झाड़ी में जा गिरा। अभी वो संभल ही रहे थे कि उन्होंने इस झाड़ी में से, जिसमें वो काला साया और प्रोफेसर गिरे थे, एक जोरदार इंसानी चीख सुनी। प्रोफेसर, प्रोफेसर! नारोफ और उसके दोनों मुसल्लह साथी सब एहतियात भूलकर चीखते हुए आगे बढ़े ही थे कि अचानक तेज फायरिंग की आवाज़ सुनाई दी और इसके साथ ही नारोफ को यूं महसूस हुआ जैसे उसके जिस्म में कई दहकते हुए अंगारे घुस गए हों। वो चीख मार कर गिरा ही था कि उसके कानों में अपने दोनों साथियों के चीखने की आवाज़ें भी सुनाई दी। उनकी चीखें ऐसी थी कि नारोफ एक लम्हे में समझ गया कि ये उनके हलक से निकलने वाली आखिरी चीखें ही हो सकती हैं। उसके अपने दिमाग में ज़बरदस्त जमाके हो रहे थे और पूरे जिस्म में दर्द की तेज़ लहरें दौड़ रही थीं, लेकिन उसके जहन काम कर रहा था। वो बहरहाल होश। दहकते हुए अंगारे उसके बाजुओं और टांगों में गुस्से थे, लेकिन इसके बावजूद उसका पूरा जिस्म किसी फोड़े की तरह दुख रहा था। लेकिन इससे पहले कि वो अपने आप को संभालता, एक बार फिर तरतराहट की आवाज़ें गूंजी और इसके साथ ही उसके जहन तारीकी में डूबता चला गया।